बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं साबिर शाकिर को यूट्यूब चैनल पे। आज है जनाब 8 अगस्त साल 2020 और दिन है आज हफ्ते का। आज हम आपसे जनाब इंतहाई अहम तरीन चीज़ डिस्कस करने लगे हैं। उसमें चीन भी है और उसमें सऊदी अरब भी है और उसमें ईरान भी है और अमेरिका सरकार तो होती है। और आपको याद होगा कि इस वक्त हमारा जनूबी एशिया जो है, यहाँ पे कुछ चीज़ें चल रही हैं। चीन ने इंडिया को फेंटा लगाया हुआ है और अच्छी तरह फेंटा लगाया है, इसमें कोई शक नहीं है, और बहुत मारा है और मज़ीद मार रहा है। और इंडिया के पास सुबकी के सिवा, शिकस्त के सिवा कोई चीज़ नहीं है। उन्होंने 5 राफ़ेल भी ले लिए हैं, लेकिन इसके बावजूद कोई फ़र्क नहीं पड़ा। और चाइना बदस्तूर अपनी पोजीशन मुस्तहकम किए हुए मज़ीद मुस्तहकम कर रहा है और उसने कैटेगोरिकली साफ जवाब दे दिया है। अब कुछ चीज़ें बड़ी मज़े की हैं, मैं आपको बता रहा हूँ कि अब पाकिस्तान बहुत इम्पोर्टेंट हो गया है। वो मुल्क भी अब पाकिस्तान के साथ बात कर रहे हैं जो पाकिस्तान को कुछ भी नहीं समझते थे और हमेशा दूर दूर से रहते थे। और पाकिस्तान को भी राम करने की कोशिश की जा रही है कि किसी तरीके से ये चाइना और पाकिस्तान की जो पार्टनरशिप है ये ख़त्म हो। और लॉलीपॉप भी आपको पता है दिया जाता है और इनडायरेक्टली इमदाद की वो चमक दिखाई जाती है। इस तरह की बातें की जा रही हैं। गेम ज़रा थोड़ी सी बड़ी है, मैं आपको ये बता रहा हूँ कि और गेम अच्छी खासी बड़ी है। सूरत हाल ये है कि पहली मैं आपको एक ख़बर देता हूँ, वो ये है कि ख़ास तौर पे एक तो पाकिस्तान ने जनाब इंडिया से ये कहा है, इंडिया ने कोशिश की बैकडोर चैनल के ज़रिए रब्ता करने की। एक बात मैं आपको बता दूं, क्योंकि इंडिया काफ़ी बुरी तरीके से फंसा हुआ है और बैकडोर चैनल पे कोशिश की कि बैकडोर चैनल पे हम यानी कि वो डिप्लोमेसी खुफिया सफारतकारी शुरू करें और खुफिया सफारतकारी के ज़रिए हम कोई बातचीत करते हैं। तो उस खुफिया सफारतकारी का जवाब पाकिस्तान की तरफ से दिया गया है साफ इनकार। उन्होंने कहा कि अब बंद कमरे में कोई बात नहीं होगी, अनऑफिशियल ज़रिए से कोई बात नहीं होगी और क्या कहना चाहिए, बैकडोर चैनल अब काम नहीं करेगा। अब जो भी होगा टेबल पे होगा और ओपनली होगा, क्योंकि पाकिस्तान और कश्मीर इस वक्त जिस पोजीशन पे पहुंच चुका है, क्योंकि इसका बुनियादी मकसद क्या था, एक दरार डालना था कि पाकिस्तान को डायरेक्ट एंगेज किया जाए बैकडोर चैनल के ज़रिए, खुफिया सफारतकारी के ज़रिए, और चाइना को ये तासुर दिया जाए कि देखें इंडिया पाकिस्तान ने तो हमारे साथ बराह रास्त बातचीत शुरू कर दी है, और चाइना को ये मैसेज दिलवाया जाए और उसमें वही झूठ बोला जाएगा। तो पाकिस्तान ने ये कोशिश नाकाम बना दी है और पाकिस्तान ने वाज़ेह तौर पर पैगाम दिया है कि किसी किस्म की कोई खुफिया सफारतकारी नहीं होगी। एक बार उसके बाद अब पाकिस्तान को एक और दिया गया जनाब, वो ये है कि आपको मालूम है कि इस वक्त साउथ चाइना सी की पॉलिटिक्स चल रही है। साउथ चाइना सी समंदरों में जो समुद्री भी एक पूरी दुनिया जी समंदर, और ये ज़मीन हमारी बहुत छोटी है, समंदर इससे बड़ी सल्तनतें हैं समंदरों में। और साउथ चाइना सी आपको पता है कि जैसे नाम से ज़ाहिर है कि वो चाइना की एक सल्तनत है। उस सल्तनत को ख़राब करने में अमेरिका, जापान, ये सारे, ऑस्ट्रेलिया और इसके साथ इंडिया, ये सारे मिल के अब उसको वहाँ पे भी डिस्टर्ब करना चाह रहे हैं। वहाँ पे रास्ते रोके जाएं, वहाँ पे उनको डिस्टर्ब किया जाए। तो जापान जो है वो अमेरिका का बड़ा बेहतरीन पार्टनर है और चाइना के मुकाबले में जापान जो है। तो सूरत हाल ये हुई है कि पाकिस्तान की इम्पोर्टेंस आपको बता रहा हूँ कि कैसे बढ़ी है। लेकिन एक बात बता दूँ कि पाकिस्तान चाइना के साथ खड़ा है और पाकिस्तान और चाइना के दरमियान जो इस वक्त पार्टनरशिप है वो बड़ी फिट किस्म की है। इस तरह की चीज़ों से वो हिट नहीं होगी। जापान के वज़ीर दिफा की आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से वर्चुअल कॉन्फ्रेंस हुई है 1-on-1 और डिटेल हुई है, और उसमें
بظاہر تو یہ تھی کہ جی کووڈ-19 پہ زبردست کام کیا ہے افواج پاکستان نے، اور پاکستان بہت طریقے سے نکلا ہے، بہت کامیابی سے نکلا ہے، لیکن جو اصل چیز تھی وہ یہ تھی کہ ہم دفاعی تعاون کرتے ہیں، دفاعی شعبوں میں تعاون کرتے ہیں، اور ایک دوسرے سے مدد حاصل کرتے ہیں، ایک دوسرے کو ٹریننگ دیتے ہیں۔ پاکستان کی جو ایکسپرٹیز ہیں اس سے جاپان جو ہے وہ فائدہ اٹھانا چاہتا ہے، اور خاص طور پہ جو وزیر دفاع جو تھے جاپان کے، انہوں نے سیلف ڈیفنس فورسز کی کروز شپ ڈائمنڈ پرنسز پر ہونے والی سرگرمیوں کے بارے میں آگاہ کیا ہمارے سپہ سالار کو، اور سیلف ڈیفنس فورسز انفیکشن کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے اپنی سرگرمیوں کے دوران کیسے کام کرتی ہے، کیسے مؤثر اقدامات کیے، اس کے بارے میں بتایا۔ لیکن جو اس کے پیچھے اصل چیز تھی وہ تھی کہ پاکستان کے ساتھ ہم دفاعی تعاون بڑھانا چاہتے ہیں، اور ڈیفنس کے شعبے میں ہم معاملات کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں، اور پاکستان کے ساتھ جو زرعی زمینوں پہ حملہ ہوتا ہے ٹیڑے دل کا، اس کے بھی ہم ایکسپرٹ ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں دی گئیں، اور اس کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ چائنا کو یہ تاثر دیا جائے کہ دیکھیں پاکستان ہمارے ساتھ انگیج ہو رہا ہے، تو پاکستان کی امپورٹنس بڑھ رہی ہے۔ پاکستان نے تو اپنا اوپن کیا ہوا سارا کچھ، جناب اوپن فارن پالیسی ہے، لیکن کشمیر اور چائنا اور سی پیک، ان سے پاکستان باہر نہیں نکلے گا، ایک بات۔ دوسری بات جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ایران کے ساتھ آپ کو پتہ ہے معاہدہ، چائنا اور ایران $400 ارب کی سرمایہ کاری، $600 ارب کی سرمایہ کاری، 25 سال کا ایگریمنٹ ہونے جا رہا ہے، اس کو بھی سبوٹاج کرنے کے لیے ایک خبر باقاعدہ طور پہ دی گئی ہے۔ وہ خبر میں آپ سے بتا دوں کہ اس کا مقصد کیا ہے۔ وہ خبر یہ ہے کہ جناب چائنا کی مدد سے سعودی عرب جو ہے وہ جوہری قوت بننے جا رہا ہے، اور جوہری ہتھیار بنا رہا ہے، اور اس میں مور دین کوئی 60% کامیاب بھی ہو چکا ہے۔ اور اس کا یہ ہے کہ جناب مختلف دنیا سے سعودی عرب نے ہتھیار لیے تھے، اور ان ہتھیاروں کو لے کے اور چائنا سے ایکسپرٹیز لے کے تو جوہری مواد جو ہے وہ انہوں نے کیا ہے، اور سعودی عرب کے فلاں مقامات پہ یہ جناب اڈے قائم ہیں جہاں پہ یہ کام ہو رہا ہے۔ یہاں پہ یہ کھلونا تیار ہو رہا ہے، جو کھلونا پاکستان کے پاس ہے، امریکہ کے پاس ہے، برطانیہ کے پاس ہے، انڈیا کے پاس ہے، اسرائیل کے پاس ہے، تو وہ کھلونا اب سعودی عرب بھی تیار کر رہا ہے۔ اب یہ سٹوری وال اسٹریٹ جرنل کی بھی ہے، اور یہ سٹوری نیو یارک ٹائمز کی بھی ہے، اور یہ ایسوسیٹڈ پریس نے بھی یہ دی ہے۔ تو اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ ایران اور چین کے درمیان جو اس وقت اعتماد سازی کا عمل ہے اس کو ختم کیا جائے، اور جب معاہدہ ہونے جا رہا ہے جس کے مندرجات ابھی کچھ آئے ہیں، سارے نہیں آئے، وہ 25 سالہ پارٹنرشپ ہے، اس کو سبوٹاج کیا جائے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں اس کے لیے یہ خبر لانچ کی گئی ہے، اور کیونکہ یہ ہو نہیں سکتا، میں نے ایکسپرٹ سے بھی بات کی کہ سعودی عرب میں یہ کام ہو اور پتہ نہ چلے، اور امریکہ کو بھی پتہ نہ چلے، امریکہ کے انٹیلیجنس اداروں کو بھی پتہ نہ چلے، اور اسرائیل کو بھی پتہ نہ چلے، کیونکہ سعودی عرب میں تو ان کی ایکسیس ہی بہت ہے، سعودی سرزمین پہ ان کی بہت زیادہ ایکسیس ہے، اور سیکورٹی کے معاملات تو خاص طور پہ امریکنز کے پاس بہت حد تک ہیں، اور ہر چیز سے، اور خاص طور پہ جب سے MBS آئے ہیں تب سے تو یہ چیز ایک نئی گیم شروع ہو رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان ساری خبروں سے کیا حاصل ہوگا، اور کیا ایران اور چائنا کے درمیان اختلافات پیدا ہو جائیں گے، کیونکہ سعودی عرب جو ہے وہ اب اسرائیل کے ساتھ بھی مراسم بنا رہا ہے۔ تو اس خبر کا کیا مقصد ہے؟ یہ خبر دینے کا مقصد کیا ہے؟ اس کو
چائنا کے ساتھ لنک کرنے کا کیا مقصد ہے؟ یہ ایک سوچنے والی بات ہے جو ایک کھچڑی پکائی جا رہی ہے. تو باقی بات رہی چائنا اور پاکستان کی اور وہ ساری چیزیں انشاءاللہ. پروگرام میرا خیال ہے ویڈیو کا ٹائم ختم ہو گیا ہے، ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے، تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.